मसीह यस्सु के कादर अज़ीम नाम में आप सब की सलामती हो। मैं आप सबको हमारे हर रोज़ की बाइबल रीडिंग के प्रोग्राम में खुशामदीद कहती हूँ। मेरे अजीज़ों, कल हमने खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब उसके 25वें बाब की पहली आयत से लेकर 22वीं आयत तक खुदावंद के कलाम को पढ़ा था और आज हम अपनी बाइबल रीडिंग को आगे बढ़ाते हुए अहबार की किताब उसका 25वां बाब उसकी 23वीं आयत से लेकर 55 आयत तक यानी कि इस बाब के आखिर तक खुदावंद के कलाम को पढ़ेंगे। और इससे पहले मैं खुदावंद के कलाम को पढ़ना शुरू करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आप जितने मेरे साथ ऑनलाइन आ चुके हैं ज़रूर इस वीडियो को अपनी वॉल पर और दूसरे ग्रुप्स में शेयर करें ताकि मज़ीद लोग हमें खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज्वाइन कर सकें। सो मेरे साथ आज सुबह सवेरे ज़रूर अपनी बाइबल मुकद्दस को खोलें और निकालें। अहबार की किताब उसका 25वां बाब और उसकी 23वीं आयत से यूँ लिखा है, और ज़मीन हमेशा के लिए बेची ना जाए, क्योंकि ज़मीन मेरी है और तुम मेरे मुसाफिर और मेहमान हो, बल्कि तुम अपनी मलकियत के मुल्क में हर जगह ज़मीन को छुड़ा लेने देना। और अगर तुम्हारा भाई मुफलिस हो जाए और अपनी मलकियत का कुछ हिस्सा बेच डाले, तो जो उसका सबसे करीबी रिश्तेदार है वो आकर उसको जिसे उसके भाई ने बेच डाला छुड़ा ले। और अगर उस आदमी का कोई ना हो जो उसे छुड़ाए और वो खुद मालदार हो जाए और उसके छुड़ाने के लिए उसके पास काफ़ी हो, तो वो फरोख्त के बाद के बरसों को गिनकर बाकी दाम उसको जिसके हाथ ज़मीन बेची है फेर दे। तब वो फिर अपनी मलकियत का मालिक हो जाए। लेकिन अगर उसमें इतना मकदूर ना हो कि अपनी ज़मीन वापस करा ले, तो जो कुछ उसने बेच डाला है वो साले यूबली तक खरीदार के हाथ में रहे और साले यूबली में छूट जाए, तब ये आदमी अपनी मलकियत का फिर मालिक हो जाए। और अगर कोई शख्स रहने के ऐसे मकान को बेचे जो किसी फसीलदार शहर में हो, तो वो उसके बिक जाने के बाद साल भर के अंदर अंदर उसे छुड़ा सकेगा, यानी पूरे 1 साल तक वो उसे छुड़ाने का हकदार रहेगा। और अगर वो पूरे 1 साल की मियाद के अंदर छुड़ाया ना जाए, तो उस फसीलदार शहर के मकान पर खरीदार का नस्ल दर नस्ल दायमी कब्जा हो जाए और वो साले यूबली में भी ना छूटे। लेकिन जिन देहात के गिर्द कोई फसील नहीं, उनके मकानों का हिसाब मुल्क के खेतों की तरह होगा, वो छुड़ाए भी जा सकेंगे और साले यूबली में वो छूट भी जाएंगे। तो भी लावियों के जो शहर हैं, लावी अपनी मलकियत के शहरों के मकानों को चाहे किसी वक्त छुड़ा लें, और अगर कोई दूसरा लावी उनको छुड़ा ले, तो वो मकान जो बेचा गया और उसकी मलकियत का शहर दोनों साले यूबली में छूट जाएं, क्योंकि जो मकान लावियों के शहरों में हैं वही बनी इसराइल के दरमियान लावियों की मलकियत हैं, पर उनके शहरों की नवाही के खेत नहीं बिक सकते, क्योंकि वो उनकी दायमी मलकियत हैं। और अगर तेरा कोई भाई मुफलिस हो जाए और वो तेरे सामने तंग दस्त हो, तो तू उसे संभालना, वो परदेसी और मुसाफिर की तरह तेरे साथ रहे। तू उससे सूद या नफ़ा मत लेना, बल्कि अपने खुदा का खौफ रखना, ताकि तेरा भाई तेरे साथ ज़िंदगी बसर कर सके। तू अपना रुपया अपने सूद पर मत देना और अपना खाना भी उसे नफ़ा के लिए ख्याल से ना देना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ, जो तुमको इसीलिए मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया कि मुल्क कनान तुमको दूँ और तुम्हारा खुदा ठहरूँ। और अगर तेरा कोई भाई तेरे सामने ऐसा मुफलिस हो जाए कि अपने को तेरे हाथ बेच डाले, तो तू उससे गुलाम की मानद खिदमत ना लेना, बल्कि वो मजदूर और मुसाफिर की मानद तेरे साथ रहे और साले यूबली तक तेरी खिदमत करे। उसके बाद वो बाल बच्चों समेत तेरे पास से चला जाए और अपने घराने के पास और अपने बाप दादा की मलकियत की जगह को लौट जाए, इसलिए कि वो मेरे खादिम हैं जिनको मैं मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया हूँ। वो गुलामों की तरह बेचे ना जाएं। तू उन पर सख्ती से हुक्मरानी ना करना, बल्कि अपने खुदावन से डरते रहना। और तेरे जो गुलाम और तेरी जो लौंडियाँ हों, वो उन कौमों में से हों जो तुम्हारे चौगिर्द रहती हैं, उन्हीं में से तुम गुलाम और लौंडियाँ खरीदा करना।
माँ सिवा इनके उन परदेसियों के लड़के बालों में से जो भी तुम में बूदोबाश करते हैं और उनके घरानों में से जो तुम्हारे मुल्क में पैदा हुए और तुम्हारे साथ हैं, तुम खरीदा करना और वो तुम्हारी ही मलकियत होंगे और तुम उनको मिरास के तौर पर अपनी औलाद के नाम कर देना कि वो उनकी मौरूसी मलकियत हो। इनमें से तुम हमेशा अपने लिए गुलाम लिया करना, लेकिन बनी इसराइल जो तुम्हारे भाई हैं उनमें से किसी पर तुम सख्ती से हुक्मरानी ना करना। और अगर कोई परदेसी या मुसाफिर जो तेरे साथ हो दौलतमंद हो जाए और तेरा भाई उसके सामने मुफलिस होकर अपने आप को उस परदेसी या मुसाफिर या परदेसी के खानदान के किसी आदमी के हाथ बेच डाले, तो बिक जाने के बाद वो छुड़ाया जा सकता है। उसके भाइयों में से कोई उसे छुड़ा सकता है, या उसका चचा या ताया, उसके चचा या ताऊ का बेटा, या उसके खानदान का कोई और आदमी जो उसका करीबी रिश्तेदार हो, वो उसको छुड़ा सकता है। या अगर वो मालदार हो जाए तो वो अपना फिदिया देकर छूट सकता है। वो अपने खरीदार के साथ अपने को फरोख्त कर देने के साल से लेकर साले यूबली तक हिसाब करे और उसके बिकने की कीमत बरसों की तादाद के मुताबिक हो, यानी उसका हिसाब मजदूर के अयाम की तरह उसके साथ होगा। अगर यूबली के भी बहुत से बरस बाकी हों तो जितने रुपयों में वो खरीदा गया था उनमें से अपने छूटने की कीमत उतने ही बरसों के हिसाब के मुताबिक फेर दे। और अगर साले यूबली के थोड़े से बरस रह गए हों तो वो उसके साथ हिसाब करे और अपने छूटने की कीमत उतने ही बरसों के मुताबिक उसे फेर दे, और वो उस मजदूर की तरह अपने आका के साथ रहे जिसकी उजरत साल बसाल ठहराई जाती हो, और उसका आका उस पर तुम्हारे सामने सख्ती से हुकूमत ना करने पाए। और अगर वो इन तरीकों से छुड़ाया ना जाए तो साले युबली में बाल बच्चों समेत छूट जाए, क्योंकि बनी इसराइल मेरे लिए खादिम हैं। वो मेरे खादिम हैं जिनको मैं मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया हूँ। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो मेरे अजीजों। खुदावंद के कलाम में से अहबार की किताब उसके 25वें बाब की 23वीं आयत से लेकर 55 आयत तक, यानी कि इस बाब के आखिर तक हमने खुदावंद के कलाम को पढ़ा है। इससे पहले जब कल हमने इसी बाब की पहली आयत से लेकर 22वीं आयत तक पढ़ा था तो हमने सीखा था कि खुदा जो है वो एक साल को मुकर्रर करता है जो कि सब्बत का साल कहलाएगा, यानी कि खुदा बनी इसराइल को हुक्म देता है कि 6 साल तो तुम जो है वो खेती बाड़ी कर सकते हो, लेकिन 7वें साल जो है तुम्हें ना तो जोतना है ना काटना है। 7वां साल जो होगा वो सब्बत का साल ठहरेगा। और उसके बाद साले युबली के बारे में जो बात की गई थी उसके बारे में भी हम कल जो है ऑलरेडी खुदावंद के कलाम में से सीख चुके हैं। तो युबली का जो साल मनाया जाएगा उसमें हमने देखा था कि वो लोग जो गुलामी के लिए दे दिए जाते हैं, बेच दिए जाते हैं, ये युबली के साल पर जो है वो छूट जाया करेंगे, आज़ाद हो जाया करेंगे। तो उसी बात को कंटिन्यू करते हुए आज 23वीं आयत से जब हमने खुदावंद के कलाम को पढ़ा तो यहाँ हम देखते हैं कि खुदा जो है वो बात करता है ज़मीन की। लिखा है 23वीं आयत में, और ज़मीन हमेशा के लिए बेची ना जाए क्योंकि ज़मीन मेरी है और तुम मेरे मुसाफिर और मेहमान हो। अब यहाँ पर 23वीं आयत में खुदा जो है वो मुल्क कनान की ज़मीन के बारे में बात करता है, क्योंकि ज़मीन जो है उस पर रहाइश पजीर तो इंसान होते हैं। मुल्क कनान में जब बनी इसराइली पहुंचाए गए, उनके 12 कबीले थे, उन 12 कबीलों के बहुत ज़्यादा ख़ानदान थे, बड़ी तादाद में लोग थे। और मुल्क कनान की जब हम बात करें तो मुल्क कनान जो है वो भी कोई छोटा सा मुल्क नहीं, बिल्कुल छोटे से टाउन की तरह नहीं, बल्कि एक अच्छा बड़ा खूबसूरत मुल्क था जिसको खुदा ने बनी इसराइलियों को मिरास के तौर पर दे दिया। लेकिन यहाँ पर खुदा चाहता है कि बनी इसराइल कौम जो खुदा की कौम कहलाती है, जो कि खुदा ने अपने जोरे बाजू से मिस्र की गुलामी से छुड़ाकर मुल्क कनान में उनको खुदा लेकर आया है, खुदा उनको मुल्क कनान देता है। तो खुदा चाहता है कि बनी इसराइल कौम इस बात को यकीन जान ले, इस बात को तस्लीम कर ले कि वो ज़मीन, उस ज़मीन पर जो इख्तियार है
وہ مکمل طور پر جو کنٹرول اور اختیار ہے وہ خداوند کا اختیار ہے، اور وہ زمین جو ہے یہ لوگ اپنی رہائش کے لیے جو ہے رکھا تو کریں گے، اس کو بیچا بھی کریں گے، لیکن خدا کہتا ہے کہ کوئی بھی زمین جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے، سدا بہار کے لیے، عمر بھر کے لیے بیچی نہ جائے، کیونکہ خدا کہتا ہے یہ زمین ملک کنعان کی سرزمین جو ہے یہ میری ہے، اور تم بنی اسرائیل قوم جو یہاں پر ملک کنعان میں لائے جاتے ہو، تم اس ملک میں جو ہو مسافر اور مہمان ہو۔ یہاں پر اب جب خدا اس ملک میں مسافر اور مہمان کی بات کرتا ہے تو ادھر خدا کا مطلب کیا ہے؟ یہاں پر خدا کا یہ مطلب نہیں کہ بنی اسرائیل لوگ جو ہیں وہ کچھ عرصہ ملک کنعان میں رہیں گے اور بعد میں یہ ملک جو ہے ان سے لے لیا جائے گا، بلکہ یاد رکھے خدا نے ابراہیم سے وعدہ کیا تھا، اسحاق اور یعقوب سے وعدہ کیا تھا کہ ملک کنعان جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے بنی اسرائیل قوم ہی کا ہوگا، انہی کی میراث کے لیے ان کو دیا جائے گا، اور کوئی بھی ملک کنعان کو بنی اسرائیل سے کبھی بھی واپس نہیں لے سکے گا۔ لیکن یہاں پر جب خدا بات کرتا ہے کہ تم وہاں پر پردیسی اور مسافر ہو، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوئی بھی انسان جو ہے وہ عمر بھر اس زمین پر نہیں بیٹھا رہے گا، جیسے نیو ٹیسٹمنٹ میں بھی اس طرح کا ایک حوالہ ہم دیکھتے ہیں جہاں کہا گیا ہے کہ تم یہاں پر پردیسی اور مسافر ہو۔ تو میں اور آپ اس دنیا میں آنے والے تمام نسل انسانی جو ہے اس دنیا میں رہتے ہوئے ہم سبھی جو ہیں وہ پردیسی اور مسافر ہیں۔ اسی بات کی یقین دہانی خدا بنی اسرائیل کو بھی دلاتا ہے کہ کبھی بھی اس بات پر غرور مت کرنا، گھمنڈ مت کرنا، اور زمین کو جو ہے وہ کبھی بھی مکمل طور پر بیچ نہ ڈالنا، بلکہ یاد رکھنا کہ یہ زمین جس پر تم بسیرا کرتے ہو، جس پر تم رہتے ہو، جہاں کا تم اچھا پھل کھاتے ہو، جہاں سے تم برکتیں حاصل کرتے ہو، یہ زمین حقیقتاً میری ہے، میں ہی دینے والا ہوں، اور میں اگر چاہوں تو اس کو واپس تم سے لے بھی سکتا ہوں۔ آگے چل کر جب ہم دیکھتے ہیں تو خدا جو ہے بنی اسرائیل سے جس محبت کا دعویٰ کرتا ہے، جس محبت کا وعدہ کرتا ہے، وہ محبت جو ہے ہمیں آگے کے پیراگراف میں جو ہے بڑی کلیئرلی نظر آتی ہے کہ خدا کس قدر بنی اسرائیل سے محبت کرتا ہے، اور خدا کی محبت کا یہ خاصہ بہت خوبصورت ثبوت تھا کہ خدا کس طرح سے بنی اسرائیل کو مصریوں کے ہاتھ سے چھڑا کر نکال کر وہاں سے لے کر آیا، اور مصری جو بنی اسرائیل قوم پر ظلم کیا کرتے تھے، ان کو ستایا کرتے تھے، خدا نے انہی کے ملک میں ان کو جو ہے وہ بڑی بے دردی کے ساتھ غرق کر دیا، بڑے خطرناک طریقے سے خدا نے ان کو اور ان کے ملک کو ایک ہی ساتھ تباہ کر دیا، اور اپنی قوم کو خدا وہاں سے چھڑا کر جو ہے وہ وعدہ کی سرزمین پر لیے جاتا ہے۔ جب ہم خدا کی اس محبت پر غور کرتے ہیں تو وہ محبت جو ہے وہ کوئی کم نہیں، لیکن اب بھی خدا جو ہے وہ بنی اسرائیلیوں کے ساتھ ہے، وہ ان کے ساتھ ساتھ چلتا ہے، ان سے بولتا کلام کرتا، اور ان کو قوانین بھی سکھاتا ہے کہ آئندہ کو کس طرح چلو گے تو میری نظر میں جو ہے وہ اچھے ٹھہرو گے، پاک ٹھہرو گے، مقدس ٹھہرو گے۔ تو یہاں پر خدا بات کرتا ہے، 24ویں آیت میں لکھا ہے، بلکہ تم اپنی ملکیت کے ملک میں، کیونکہ ملک کنعان جو ہے یہ بنی اسرائیل کی ملکیت کے طور پر ان کو دیا جاتا ہے، اسی لیے خدا کہتا ہے تم اپنی ملکیت کے ملک میں ہر جگہ زمین کو چھڑا لینے دینا، کیونکہ زمین کو چھڑانے کی بات جو ہے ہم نے کل بھی کی تھی۔ تو آگے 25ویں آیت میں لکھا ہے، اگر تمہارا بھائی مفلس ہو جائے اور اپنی ملکیت کا کچھ حصہ بیچ ڈالے، تو جو اس کا سب سے قریبی رشتہ دار ہے وہ آ کر اس کو جسے اس کے بھائی نے بیچ ڈالا ہے چھڑا لے۔ یہاں پر خدا جو ہے بنی اسرائیل کو اپنے بھائیوں کے ساتھ، اپنے عزیزوں کے ساتھ جو ہے وہ نرمی سے، رحم دلی سے، پیار اور محبت سے پیش آنے کا جو ہے وہ حکم دیتا ہے، ان کو قانون دکھاتا ہے، سکھاتا ہے کہ اگر تمہارا بھائی کوئی مفلس ہو جاتا ہے اور مفلسی کی وجہ سے اس کو اپنی زمین، اپنی جگہ بیچ ڈالنی پڑتی ہے، تو اسے بکے ہی مت رہنے دینا، اسے اذیت میں تڑپنے مت دینا، اسے غریب اور لاچار مت چھوڑ دینا، بلکہ یہاں پر خدا کہتا ہے کہ اگر تیرا بھائی مفلس ہو بھی جاتا ہے اور تو بڑا مالدار ہے، تیرے پاس پیسہ ہے، اپنے بھائی کو غربت میں دیکھ کر خوش مت ہوتے رہنا، یہ مت کہنا کہ میں اپنے بھائی سے زیادہ مالدار ہو گیا ہوں، میں اپنے بھائی سے زیادہ شان اور شوکت رکھتا ہوں، بلکہ خدا کہتا ہے اگر تیرا بھائی مصیبت میں چلا جاتا ہے تو تو اپنی جیب سے پیسہ خرچ کر کے اس کے لیے اس کی جگہ کو چھڑا لینا تاکہ وہ وہاں پر آباد رہ سکے۔ اور 26ویں آیت میں لکھا ہے، اگر اس آدمی کا کوئی نہ ہو جو اسے چھڑائے اور وہ خود مالدار ہو جائے اور اس کے چھڑانے کے لیے اس کے پاس کافی ہو،
تو وہ فروخت کے بعد برسوں کو گن کر باقی دام اس کو جس کے ہاتھ زمین بیچی ہے پھیر دے۔ تو یہاں پر خدا جو ہے وہ ہر ایک آدمی کے لیے جو کسی مشکل کے دور میں اپنی زمین کو بیچ ڈالتا ہے اس کے لیے آسانی رکھتا ہے۔ اگر کسی کا بھائی دام دے کر اسے چھڑا سکے تو چھڑا سکے، لیکن اگر کسی کا کوئی بھی عزیز نہیں جو اس کے لیے اس کی زمین کو چھڑا سکے تو خدا کہتا ہے اگر وہ خود ہی اس قابل ہو جائے کہ وہ اس کا دام ادا کر سکے تو وہ ضرور اپنی زمین کو جو ہے وہ چھڑا سکے۔ اور 28ویں آیت میں لکھا ہے اگر اس میں اتنا مقدور نہ ہو کہ اپنی زمین واپس کرا لے تو جو کچھ اس نے بیچ ڈالا ہے وہ سال یوبلی تک خریدار کے ہاتھ میں رہے اور سال یوبلی میں چھوٹ جائے۔ تو یہاں پر آخری کنڈیشن خدا رکھتا ہے یہ کہ اگر اس کے پاس پھر بھی مقدور نہیں ہوتا، وہ پھر بھی چھڑا نہیں سکتا، تو آخری اس کا جو ٹائم ہوگا وہ سال یوبلی کا ٹائم ہوگا جو کہ 50واں سال ہے۔ اس کے بارے میں ہم آلریڈی کل سیکھ چکے ہیں۔ تو 50واں سال جب سال یوبلی کے طور پر اس کو منایا جائے گا تو یہ ٹائم پیریڈ ہوگا جب اس کے لیے اس کی زمین کو جو ہے وہ چھوڑ دیا جائے گا اور اسے واپس دے دی جائے گی، اور لکھا ہے تب یہ آدمی اپنی ملکیت کا پھر سے مالک ہو جائے گا۔ تو عمر بھر خدا نہیں چاہتا کہ خدا کے لوگ جو قیمت سے چھڑائے گئے لوگ ہیں، جو مصر کی غلامی سے نکال کر آزاد کیے گئے ہیں، خدا نہیں چاہتا کہ وہ عمر بھر جو ہے وہ غریبی میں رہیں، وہ لاچاری میں رہیں، یا وہ دوسروں ہی کی جو ہے وہ نوکری اور چاکری کرتے رہیں۔ آگے چل کر ہم اس سے اگلے پیراگراف کی طرف جب جاتے ہیں تو 35ویں آیت میں لکھا ہے اگر تیرا کوئی بھائی مفلس ہو جائے اور وہ تیرے سامنے تنگ دست ہو تو تو اسے سنبھالنا۔ یہاں پر ایک اور خدا جو ہے وہ خوبصورت رحم دلی سکھاتا ہے ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ کرنے کے لیے۔ یاد رکھیں یہاں تو بھائی کا ورڈ یوز کیا گیا ہے۔ جب مسیح میں ہم آ جاتے ہیں تو ہمارے بھائی صرف وہ نہیں ہوتے جو ہماری ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے ہیں، بلکہ یاد رکھیں مسیح یسوع میں جب میں مسیح کو مانتی ہوں، آپ مسیح کو مانتے ہیں، تو ہم سارے جو ہے مسیح میں ایک خاندان ہے، ہم مسیح یسوع کا بدن ہے۔ تو ہمیں صرف یہ نہیں کرنا کہ اگر ہمارا کوئی سگا بھائی جو ہے وہ مصیبت میں چلا گیا ہے تو خدا کہتا ہے کہ اسے چھڑا لیں، ہم اس کی تنگ دستی میں اس کو سپورٹ کر سکے، اس کی مدد کر سکے۔ جب ہم مسیح میں ہیں تو ہم مسیح کا بدن ہے، ہم مسیح کی کلیسیا ہے، ہمارا ایک ہی باپ ہے، ایک ہمارا آسمانی باپ ہے جس نے اپنے بیٹے یسوع مسیح کے خون سے، بیش قیمت خون سے مجھے اور آپ کو چھڑا کر آزاد کیا ہے۔ جیسے خدا نے بنی اسرائیل کو مصر سے چھڑایا، آزاد کیا، اسی طرح ہمارے خدا باپ نے یسوع مسیح کے خون سے ہمیں چھڑا کر گناہوں کی غلامی سے آزاد کیا ہے، ابدی موت سے ہمیں رہائی بخشی ہے۔ تو اب جب ہم مسیح میں ایک خاندان ہیں تو ہمیں ہمیشہ ایک دوسرے کا جو ہے وہ ساتھ دینا ہے۔ اگر ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس بہت پیسہ ہے، ہم بڑا اچھے سے اپنا گزر بسر کر سکتے ہیں، ہم اپنے گھرانے کو بھی اچھا چلا سکتے ہیں، اور ہمارا کوئی عزیز مسیح میں ہمارا کوئی نیا خاندان ہے جن کے پاس اتنا پیسہ نہیں، وہ غربت میں زندگی گزارتے ہیں، تو یاد رکھیں مسیح میں ہوتے ہوئے میرا اور آپ کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اس کی تکلیف میں، ہم اس کی تنگ دستی میں اسے سنبھالیں، اس کی فکر کریں۔ اور خداوند جو ہے وہ بڑا انصاف والا خدا ہے۔ خدا یہ نہیں کہتا کہ اگر ہم کسی کی کوئی مدد کرتے ہیں تو اس سے کچھ ایکسپیکٹ کریں، کیونکہ اس دنیا میں کئی لوگ ایسے بھی ہیں، کسی پر احسان کر تو دیتے ہیں، کسی کی مدد کر تو دیتے ہیں، لیکن بعد میں اس سے جو ہے اس کا کرایہ وصول کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس آدمی پر، اس شخص پر جو ہے وہ مشکل وقت میں احسان کیا تھا، تو اب عمر بھر یہ آدمی جو ہے ہمارے اسی احسان کا بدلہ چکاتا رہے۔ ہمارا خدا جو ہے وہ بڑی راستی سے ان سارے قوانین کو دیتا ہے، اور خدا یہاں پر مقرر کرتا ہے کہ ہمیں جو کچھ کسی کے لیے کرنا ہے اس کے بدلے میں جو ہے وہ کچھ بھی نہیں مانگنا۔ مسیحی مذہب کی بات کر لیں، مسیحی قوم کی بات کر لیں تو بائبل مقدس ہمیں ایسی ہی نیکی سکھاتی ہے کہ اگر ہم کسی سے نیکی کرتے ہیں تو ہمیں اس کا بدلہ جو ہے وہ اس سے وصول نہیں کرنا، بلکہ اپنے آسمانی باپ سے اس کا بدلہ وصول کرنا ہے، کیونکہ خدا کہتا ہے اگر کوئی ہمارے ساتھ برا کرے گا تو اس کی سزا بھی خدا خود اسے دے گا، اور اگر ہم کسی کے ساتھ نیکی کریں گے تو اس کا بدلہ بھی خدا خود ہمیں دے گا۔ ہمیں انسانوں سے اپنی نیکی کا بدلہ جو ہے نہیں وصول کرنا، نہ ایسی کوشش میں رہنا ہے۔ آگے چل کر لکھا ہے 36ویں آیت میں، تو اس سے سود یا نفع مت لینا۔ تو یہی بات خداوند سکھا رہا ہے کہ اگر کسی کی تنگ دستی میں اس کی مدد کر دی ہے تو اس سے سود بھی مت لینا، اس کا نفع بھی مت لینا، بلکہ اپنے خدا کا خوف رکھنا
याद रखें, वो सारे लोग जो दूसरों पर हमदर्दियां जताकर दूसरों के साथ नेकियां करके उसके वापस रिटर्न में उनसे कुछ मांगते हैं, तवक्को करते हैं, तो याद रखें ऐसे लोगों के बारे में हम कह सकते हैं कि उनकी जिंदगियों में खुदा का खौफ नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। क्योंकि खुदा कहता है कि तू मेरा खुद खौफ मानना, तू खुदा का खौफ मांगना। और हकीकी तौर पर अगर कोई खुदा का खौफ मानेगा तो अगर वो किसी पर नेकी करता है तो उसका बदला कभी भी वो उससे नहीं चाहेगा। मैंने अपनी जिंदगी में चलते फिरते ऐसे कई लोग देखे हैं जो किसी पर एक एहसान कर दे और बाद में वो समझते हैं कि अब उम्र भर के लिए ये इंसान जो है ये हमारा गुलाम हो गया है, जो हम कहेंगे यही मानेगा, अपनी इसकी कोई मर्जी नहीं रहती। तो खुदा का कलाम हमें ऐसा जुल्म करने से रोकता है, ना मुझे और ना आपको। हमें मसीह के साथ चलते हुए, मसीह के खौफ में रहते हुए ऐसा जुल्म जो है वो किसी के साथ भी नहीं करना। लिखा है आगे, ताकि तेरा भाई तेरे साथ जिंदगी बसर कर सके। तो खुदा चाहता है कि तेरा भाई, हमारे अजीज जो है वो हमारे साथ जिंदगी बसर कर सके। जो लेवल हमारा है वो लेवल उनका भी होना चाहिए। अगर वो अपने से बहुत कुछ नहीं कर पा रहे तो हमें उनको सपोर्ट करना है ताकि वो भी हमारे साथ बस सके, बसेरा कर सके। इसके बाद आगे 37वीं आयत में लिखा है, तू अपना रुपया उसे सूद मत देना और अपना खाना भी उसे नफा के ख्याल से ना देना। यानी कि अगर तू पैसों की उसकी मदद करता है तो वो भी सूद के साथ नहीं करनी, और अगर खाना पीना देता है तो वो भी तूने इस ख्याल से नहीं देना कि आज मैंने अपने भाई को खाना खिलाया और कल मेरा भाई मुझे वापस बुलाकर फिर से खाना खिलाए। कई लोग रिश्तेदारों की दावतें इसी लालच में करते हैं कि जी हमने दावत की है, अगले वीक हमारी भी दावत करना। मेरे साथ कई बार ऐसा हमारे साथ प्रैक्टिकल हुआ है, किसी ने दावत की और खुद ही कह दिया जी हमने दावत की है, आप हमें कब दावत पे बुलाओगे। अगर नई दावत पर बुला सके तो फिर सालों साल जो है वो नाराजगी चलती रहती है कि जी हमने इन्हें खाने पे बुलाया था लेकिन इन्होंने हमें खाने पर नहीं बुलाया। तो खुदा के खौफ में रहते हुए, खुदा के साथ चलते हुए, मसीह के बदन का हिस्सा होते हुए ये आदतें, ये हरकतें जो है वो मुझ में और आप में नहीं होनी चाहिए कि हम किसी को खाना खिलाएं और फिर उम्मीद करें कि वो भी हमें बुलाकर वैसे ही खाना खिलाए। कई बार लोग जो हैं वो बच्चों को जेवर डालते हैं, सोना डालते हैं और इसी तवक्को से डालते हैं कि मैं ओदे मुंडे नूं अंगूठी पाई है तो उन्हें मेरे मुंडे नूं कुछ भी नहीं पाया। तो याद रखें ये सारे प्यार मोहब्बत के तोहफे तहाइफ हों या मदद के तौर पर आप कुछ करते हैं तो कभी भी रिटर्न की उससे उम्मीद ना रखें। जो करते हैं ये जानकर करें कि खुदावंद के लिए करते हैं। हमने मसीह की मोहब्बत में एक दूसरे से अगर मोहब्बत का इजहार कर भी लिया तो उसकी तवक्को हमें वापस ये नहीं रखनी चाहिए कि हमने इसे सोना डाला है तो ये भी हमें सोना ही डाले फिर ही रिश्ता आगे चलेगा, नहीं तो खुदा हाफिज अब हम बात भी नहीं करेंगे। पक्की सालों तक कईयों की नाराजगियां चलती रहती हैं देन लेन के पीछे। असी ओदी शादी ते 10,000 दिता सी, उन्हें साडी शादी ते कुछ भी नहीं दिता, आया भी नहीं। तो खुदा के लोग होते हुए, मसीह के खानदान का हिस्सा होते हुए मुझे और आपको हमें ऐसे काम, ऐसी आदतें जो है वो नहीं करनी। आगे 38वीं आयत में लिखा है, मैं खुदावन तुम्हारा खुदा हूँ जो तुमको इसीलिए मुल्क मिस्र से निकाल लाया कि मुल्क कनान तुमको दूं और तुम्हारा खुदा ठहरूं। यहाँ पर खुदा फिर से बनी इसराइल को रिमाइंड कराता है कि मैं इसीलिए तुमको मिस्र की गुलामी से निकाल कर लाया हूँ ताकि मुल्क कनान तुम्हें दे दूं और तुम मेरी कौम बनकर, मेरे लोग बनकर रह सको और मैं तुम्हारा खुदा हूँ। तुम पर हुक्मरानी जो है वो मेरी हुक्मरानी हो, तुम मेरी सुनना, तुम मेरी मानना और मेरी ही वफादारी में चलना। तो खुदावन आज हमसे भी यही कहता है कि यस्सु ने हमें अपना बेशकीमत खून बहा कर खरीदा है। अब हमें अपनी जिंदगी में अपनी मनमानियां नहीं करनी, अपनी ख्वाहिशात को पूरा नहीं करना, बल्कि अब हमें खुदावन के खौफ में रहना है। क्योंकि यहाँ बनी इसराइल के साथ तो जो वादा था वो मुल्क कनान का वादा था, लेकिन मेरे और आपके, हमारे साथ जो वादा है वो आसमान की बादशाही का वादा है, वो नए आसमान और नई ज़मीन का वादा है। सो हमारा आने वाला फ्यूचर मसीह यस्सु में होते हुए जो है वो बहुत खूबसूरत फ्यूचर है, बनी इसराइल कौम से ज़्यादा खूबसूरत फ्यूचर है। सो इसलिए मुझे और आपको, हमें खुदा की वैसी ही ताबेदारी करनी है जैसी खुदा हमसे चाहता है, जैसी खुदा बनी इसराइलियों से चाहता था। आगे चलकर जब हम इसकी 39 वर्स को देखते हैं तो लिखा है, अगर तेरा कोई भाई तेरे सामने ऐसा मुफलिस हो जाए कि अपने को तेरे हाथ बेच डाले तो तू उससे गुलाम की मानद खिदमत ना लेना। अब ये वाकया जो है ये सदियों पहले भी हुआ करते थे, ऐसे वाकयात
آج کے دور میں بھی ہوتے ہیں. کئی بار بھائی جو ہے وہ بہت غریب ہوتے ہیں اور پھر اپنے بڑے بھائی کو کہتے ہیں کہ میں اپنا آپ تیرے آگے ہی بیچ دیتا ہوں, تو اپنی مرضی سے مجھے استعمال کر اور میری ضرورتوں کو جو ہے وہ پورا کر دے. تو ایسی جب کنڈیشن ہو تو خداوند کہتا ہے کہ تو اس سے غلام کی مانند خدمت نہ لینا, بلکہ 40ویں آیت میں لکھا ہے بلکہ وہ مزدور اور مسافر کی مانند تیرے ساتھ رہے اور سال یوبلی تک تیری خدمت کرے. عمر بھر کے لیے بھی وہ تیرے آگے بیچا نہ جائے. تیرا بھائی اگر غربت کی وجہ سے اپنے آپ کو تیرے سپرد کر بھی دیتا ہے تو عمر بھر تو اسے اپنا نوکر نہ بنا لینا, بلکہ کہتا ہے خدا کہ مزدور اور مسافر کی مانند تیرے ساتھ خدمت کرے. یعنی کہ اگر تیرا بھائی اپنے آپ کو بیچ بھی ڈالتا ہے تو تیرے گھر کا وہ جو کوئی کام کاج کرے گا, تیرا ہاتھ بٹائے گا, تو نے اس کو اس کی اجرت دینی ہے. فری میں اپنا نوکر بنا کر اس پر ظلم نہ کرتے رہنا. اور یاد رکھے اگر کوئی بھائی اپنے بھائی کو رکھ بھی لے, اس کی اجرت بھی اسے ادا کرے, اور 50ویں سال کے بعد پھر خدا کہتا ہے کہ سال یوبلی پر جو ہے وہ تیری خدمت سے آزاد ہو جائے گا. اور جب اس نے اتنے سال کام کیا ہے اور اس کی اجرت بھی اسے ملی ہے تو یقینی طور پر جب وہ سال یوبلی پر آزاد ہو جائے گا تو پھر سے جا کر وہ اپنی نئی زندگی کو شروع کرنے کے جو ہے وہ ضرور ہی اس لائق ہوگا کہ اپنی اور اپنے گھرانے کی نئی زندگی کو شروع کر سکے. آگے اس پیراگراف میں جو ہم دیکھتے ہیں 39 سے لے کر تقریباً اس کی جو ورس ہے 46, یہاں پر اسی بارے میں بات کی گئی ہے. ہم ایک ایک آیت کو جو ہے وہ نہیں دہرائیں گے. البتہ خدا ہر لحاظ سے جو ہے وہ انسان کو سکھاتا ہے کہ دوسرے انسان کا احساس کرنا, یہاں تک کہ اگر دوسرا انسان تیرا عزیز غربت میں چلا جائے, لاچاری میں چلا جائے, بیچ ڈالا جائے یا اپنی زمین کو بیچ ڈالے, خدا ان سارے معاملات میں کہتا ہے کہ ایک دوسرے پر ترس کھانا, ایک دوسرے کا خیال کرنا اور ایک دوسرے کے لیے جو کچھ بھی کرو گے محبت سے کرنا, احساس سے کرنا, کسی پر ظلم نہ کرنا. کیونکہ خدا بار بار اس بات کو جتاتا ہے کہ خدا بنی اسرائیل قوم کو مصر سے چھڑا کر لایا, ظلم کے گھر سے چھڑا کر لایا آزاد کرنے کے لیے. تو خدا نے جس قوم کو آزاد کیا ہے خدا نہیں چاہتا کہ وہ قوم جو ہے وہ پھر سے غلامی کرے. تو مسیحوں کے لیے بھی خدا کہتا ہے کہ تم قیمت سے خریدے گئے ہو, تم آزاد کیے گئے لوگ ہو, پھر سے غلامی کے جوئے میں نہ جھتو. تو بات دوسری غلامی ہو, گناہ کی غلامی ہو, خدا ان دونوں غلامیوں سے جو ہے وہ اپنے لوگوں کو آزاد رکھنا چاہتا ہے, چھڑائے رکھنا چاہتا ہے. اور اسی لیے خدا کہتا ہے کہ میں نے تمہیں چھڑایا ہے, تم چھوٹے رہو, تم آزاد رہو. کئی بار انسان اپنی غلطیوں کی وجہ سے, اپنے برے ڈیسیجنز کی وجہ سے جو ہے وہ غلامی کی حالت میں چلا جاتا ہے. البتہ خدا نے جب ہمیں آزاد کیا ہے تو اس نے ہمیں ہر صورتحال میں جو ہے وہ آزاد کیا ہے. اور خدا یہی چاہتا ہے کہ ہم اس کے لوگ کہلاتے ہیں, ہم شاہی کاہنوں کا فرقہ کہلاتے ہیں, تو ضرور ہم آزاد لوگ ہوں اور آزادی سے اپنی زندگیاں خوشی سے گزار سکیں. اس سے آگے بڑھ کر جب ہم 47 ورس کی طرف آتے ہیں تو لکھا ہے اگر کوئی پردیسی یا مسافر جو تیرے ساتھ ہو دولت مند ہو جائے اور تیرا بھائی اس کے سامنے مفلس ہو کر اپنے آپ کو اس پردیسی یا مسافر یا پردیسی کے خاندان کے کسی آدمی کے ہاتھ بیچ ڈالے تو بک جانے کے بعد وہ چھڑایا جا سکتا ہے. اس کے بھائیوں میں سے کوئی اسے چھڑا سکتا ہے. تو یہاں پر خدا ایک اور بات کرتا ہے کہ اگر کوئی پردیسی یا مسافر جو ملک کنعان میں آ کر آباد ہوئے ہیں, رہتے ہیں, اگر ان میں سے کوئی بہت دولت مند ہو جائے اور کوئی بنی اسرائیلی جو ہے وہ غریب ہو جائے, وہ اپنا آپ کسی پردیسی یا مسافر کے آگے بیچ ڈالے, تو یہاں پھر خدا کہتا ہے کہ ضرور ہے کہ بنی اسرائیل قوم کا ہر فرد جو ہے اس کو چھڑا سکے, اس کو آزاد کرا سکے, کیونکہ خدا نے اس قوم کو جو ہے وہ غلامی کے گھر سے چھڑایا ہے, آزاد کیا ہے. اور اگر خدا کو خدا کے لوگ غلامی ہی میں اچھے لگتے تو خدا ان کو ملک مصر سے بھی نہ نکالتا. لیکن یہ خدا کا پلان تھا انسان کو آزاد کرنے کا, صرف انسان کی غلامی سے نہیں بلکہ گناہوں کی غلامی سے بھی آزاد کرنے کا خدا کا پلان تھا. اور اسی لیے خدا یہاں پر ساری کنڈیشنز میں ایک ہی بات کرتا ہے کہ کوئی بھی بنی اسرائیل جو ہے وہ عمر بھر کے لیے غلامی میں نہ چلا جائے, غلام نہ کرے, غلام نہ بن جائے, کیونکہ خدا نے ان کو مصر سے یعنی کہ غلامی کے گھر سے نکال کر آزاد کیا ہے اور چھڑا لیا ہے. اب خدا چاہتا ہے کہ یہ اسی طرح آزاد رہیں اور چھڑائے رہیں اور آزادی سے اپنی زندگیاں جو ہے وہ ملک کنعان میں یعنی کہ وعدے کی سرزمین میں گزار سکیں. تو میں اور آپ جب ہم اس کے روحانی پہلو کی طرف غور کرتے ہیں
तो याद रखें, यीशु मसीह हमारा छुड़ाने वाला है, हमारा बचाने वाला है, हमें निजात देने वाला है। यीशु भी आज मुझसे और आपसे यही चाहता है कि हम कीमत से खरीदे गए हैं, गुलामी के जुए में ना जुटें। सो हमें कभी भी जो है वो ना तो गुनाह की गुलामी में जाना है, ना दूसरी गुलामी में जाना है। अगर हमें मेहनत करने की आदत होगी, अगर हमें आगे बढ़ने की आदत होगी, तो फिर कभी भी जो है हम गुलामी की हालत में नहीं जा सकेंगे। कई लोग बिस्तर से बहुत प्यार करते हैं, उनको सोना पसंद होता है, फोन से खेलना पसंद होता है, मेहनत करना पसंद नहीं करते, और उनकी ये हमाकतें जो है उन्हें गरीब बना देती हैं, उन्हें गुलाम बना देती हैं। सो बजाय इसके कि हर वक्त इंसान मोबाइल फोन पर खेलता रहे या बिस्तर पे सोया रहे या दूसरों की ऐप जो यहाँ करता रहे, हर इंसान के लिए लाजिम है, चाहे वो मर्द है या औरत है, अपनी उम्र के किसी भी हिस्से में है, हर इंसान को चाहिए कि वो मेहनत करे, आगे बढ़े, तरक्की करे, ताकि खुदावंद ने हमें शाही काहिनों के फिरके में शामिल किया है तो हमारी जिंदगियां जो है वो शाहों जैसी होनी चाहिए, गुलामों जैसी नहीं होनी चाहिए। सो खुदावंद आज के कलाम के वसीला से मुझे और आपको, हम सबको बरकत दे। अभी हम दुआ करेंगे, और इससे पहले मैं दुआ करूं, आप सबसे गुजारिश करती हूं, आपके पास कोई भी प्रेयर रिक्वेस्ट है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। आए हम सब दुआ करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। प्यार से भरे जिंदा आसमानी बाप, लश्करों के रब, यहोवा यरी, मैं तेरे प्यारे बेटे अपने प्यारे खुदावन यीशु मसीह नासरी के नाम में तेरे कदमों में आती हूँ, तेरी शुक्रगुजारी करती हूँ खुदावन आज के इस वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा, ताकि खुदावन हम तेरे पाक कलाम को पढ़कर सुनकर इससे बरकत हासिल कर सकें। खुदावन मेरे साथ जितने लोग ऑनलाइन आए हैं तेरे पाक कलाम को सुनने के लिए, सीखने के लिए, इन तमाम लोगों पर अपना हाथ बढ़ा, सबको छू, बड़ी कसरत से बरकत दे। खुदावन तेरे लोग तेरी हजूरी में आगे बढ़ते जाएं, तेरे घर लोगों को खुदावन कभी किसी चीज़ की कोई कमी ना होने पाए, बल्कि हर चीज़ में खुदावन तू अपनी बरकत वाले हाथ को बढ़ा, और तेरे लोगों की हर चीज़ में, हर काम में खुदावन तू बरकत को ढेल दे। इसी तरह खुदावन जितने लोगों ने इस वीडियो के नीचे कमेंट्स में अपनी अपनी दरख्वास्तें लिखी हैं या व्हाट्सएप पे हमें अपनी दरख्वास्तें भेजी हैं, खुदावन मैं तेरी बंदी होते हुए तेरे लोगों की तमाम दरख्वास्तें तेरे सामने पेश करती हूँ, तुझसे मिन्नत करती हूँ, दरख्वास्त करती हूँ खुदावंद अपने लोगों के साथ हो, तमाम तरह की बीमारियों से, दुखों तकलीफ़ों, परेशानियों से अपने लोगों को आज़ाद कर, तमाम तरह का भांजपन तेरी बेटियों की ज़िंदगियों से, उनके बदनों में से जाता रहे, तमाम तरह की बेरोज़गारी खुदावंद तेरे लोगों के घरों में से जाती रहे, हर तरह से तेरे लोग आज़ाद हों, तेरी शुक्रगुजारी करें और तेरे नाम की गवाही दे सकें। इसी तरह खुदावंद मैं तेरे तमाम खादमों को, मुकद्दसीन को, पाकलीसियों को, परस्तारों को तेरी हुजूरी में याद करती हूँ, हर एक पर अपना हाथ बढ़ा, सबको खुदावंद तू बरकत दे, अपनी पनाह में लिए रख, अपने जलाल, अपनी गवाही के लिए तू और ज़्यादा खुदावन सबको कसरत से इस्तेमाल कर। मुझ पर अपना हाथ बढ़ा, द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर, सारी मिनिस्ट्री पर अपना हाथ बढ़ा, अपने जलाल के लिए, रूहों की नजात के लिए और ज़्यादा कसरत से इस्तेमाल कर। बनी इसराइल पर तेरी बरकत, तेरी सलामती हो, और हम सब पर भी तेरी बरकत और सलामती हमेशा होती रहे। मसीह यीशु के नाम में ये दुआ मांगती हूँ, आमीन। खुदावन की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप तो जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी हो। हमारे रोज़ की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हम अपने कर्जदारों को माफ़ करते हैं, तू भी हमारे कर्ज हमें माफ़ कर। हमें आजमाइश में ना पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे ही हैं, आमीन, आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो, आप सबको बरकत दे। मेरे साथ हर रोज़ ऑनलाइन आकर खुदावंद के कलाम को सुनने के लिए आप सबका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। इस कलाम को जगह जगह शेयर करते रहें, ताकि हम सबके वसीला से अंजील की मनादी कसरत से हो सके। सो कल फिर खुदावंद ने चाहा तो ज़रूर द वे ऑफ हेवन फेसबुक पेज पर हम इसी तरह ऑनलाइन आकर मिलेंगे। पाकिस्तान के सुबह 7 बजे, इंडिया के सुबह 7:30 बजे, और कनाडा टोरंटो टाइम के मुताबिक रात को 10 बजे। इसी तरह मजीद आगे बढ़कर खुदावंद के कलाम को सीखेंगे। सो आप खुद भी आएँ और दूसरों को भी खुदावंद का कलाम सुनने के लिए ज़रूर दावत दें, और खुदावंद आप सबको बरकत दे, आमीन।